दोस्तों, इंसान हमेशा से एक समाजी मखलूक रहा है। हम सब के अंदर ये फितरी ख्वाहिश है कि हम दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा करें, अपनी मौजूदगी को महसूस कराएं और किसी खास शख्स के दिल में अपनी जगह बनाएं। ये कोई कमजोरी नहीं बल्कि इंसानी फितरत है। जब कोई हमें चाहता है, हमारी कमी महसूस करता है या हमारी मौजूदगी को अहमियत देता है, तो ये एहसास हमें न सिर्फ खुशी देता है बल्कि हमारी खुद एतमादी में भी इजाफा करता है। चाह जाना हमारी एक साइकोलॉजिकल नीड है जिसको पूरा करना हमारी फितरत के अंदर है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अक्सर लोग दूसरों को अपनी तरफ माइल करने के लिए गलत रास्ते अपनाते हैं, झूठे वादे करते हैं, दिखावा करते हैं या दबाव डालकर लोगों को अपना बनाने की कोशिश करते हैं। तरह के गैर कानूनी हथकंडे इस्तेमाल करते हैं, डार्क साइकोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं जो वक्ती कामयाबी तो देते हैं मगर देर पा ताल्लुक नहीं बना पाते। और यही वो मकाम है जहाँ फर्क आता है। आज की वीडियो में हम ऐसे खालिस और मुस्बत तरीके सीखेंगे जो दिल जीतने का हुनर सिखाते हैं। ऐसे तरीके जिनसे लोग सिर्फ आपकी तरफ मुतवज्जा ही नहीं होंगे बल्कि दिल से आपके दीवाने हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि कोई आपको अपनी खुशी की सबसे बड़ी वजह समझे तो ये वीडियो आपके लिए है। तो आइए आज हम सीखते हैं वो 9 खामोश आदतें जो किसी के दिलो दिमाग में उतरने का असल राज हैं। तो चलते हैं मेन वीडियो की तरफ। आदत नंबर 1, गहरी तवज्जो दें। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे कीमती चीज क्या है? तवज्जो। आज के दौर में जहाँ हर तरफ शोर है, मोबाइल की घंटियां हैं, सोशल मीडिया की चीखें हैं, वहाँ अगर आप किसी को अपनी सच्ची तवज्जो दे दें तो आप उसके दिल में हमेशा के लिए जगह बना लेते हैं। जब कोई आपसे बात कर रहा हो, अपने फोन को एक तरफ रखते हैं, नजरें झुकाने या इधर उधर देखने के बजाय उसकी आंखों में आंखें डालकर उसकी बात सुने। ऐसे सुने जैसे ये लम्हा, ये बात और ये इंसान आपकी दुनिया का सबसे कीमती हिस्सा है। क्योंकि हर इंसान के दिल में ये ख्वाहिश होती है कि कोई उसे समझे, कोई उसे सुने, बगैर किसी जजमेंट के और बगैर तबसरा किए। और जब आप ये तवज्जो देते हैं तो आप उसकी रूह को छू लेते हैं। यही वो लम्हा होता है जब आप एक आम शख्स से बढ़कर उसकी जिंदगी का खास शख्स बन जाते हैं। याद रखें, जिसने किसी के दिल की आवाज सुनी वो हमेशा उसके दिल में जिंदा रहता है। आदत नंबर 2, गैर मुतवक्का तारीफ। तारीफ सबको पसंद आती है, मगर जब आप किसी की ऐसी खूबी को सराहते हैं जो शायद उसने खुद भी कभी नहीं देखी, तब आप जादू कर देते हैं। लोग अमूमन चेहरे, लिबास या काम की या बड़ी बड़ी कामयाबियों की तारीफ करते हैं, लेकिन अगर आप किसी की अंदरूनी खूबसूरती को, उसकी छोटी सी कोशिश या खामोश कुर्बानी को सराहें तो ये सीधा दिल पर लगता है। मसलन अगर कोई हमेशा दूसरों का हौसला बढ़ाता है तो कहिए कि तुम्हारी बातों में अजीब सा सुकून है, जैसे जख्मों पर मरहम रखती हैं। ऐसी तारीफ अचानक आती है, दिल को छूती है और बरसों याद रहती है। क्योंकि सच ये है कि इंसान अपने अंदरूनी खूबियों में पहचाने जाने का ख्वाब देखता है, लेकिन कम ही कोई उन्हें देखता है। जब आप देख लेते हैं तो आप आम लोगों में नुमाया हो जाते हैं, एक ऐसा चेहरा जिसे भुला देना मुमकिन नहीं। आदत नंबर 3, पुरइसरारियत कायम रखें। आज के दौर में जहाँ हर कोई अपनी कहानी चीख चीख कर सुनाता है, जो शख्स अपनी जिंदगी को एक राज की तरह संभालता है वो खुद ब खुद पुरकशिश बन जाता है। हर बात फौरन न बताएं, अपनी शख्सियत के कुछ रंग छुपा कर रखें। अपनी खुशियों, अपने दर्दों, अपनी फतवात और अपने ख्वाबों को थोड़ा थोड़ा ज़हर करें, जैसे कोई खूबसूरत कहानी जो हर सफ़े पर मजीद दिलचस्पी पैदा करती है। जब लोग जानते हैं कि आपके पास और भी कहानियां हैं जो अभी कहीं नहीं गई, तो उनमें एक तजस्सुस पैदा होता है। वो बार बार आपकी तरफ खींचे चले आते हैं, आपको समझने, आपको जानने की ख्वाहिश करते हैं। याद रखें, जो चीज आसानी से मिल जाए उसकी कदर कम हो जाती है, और जो चीज राजों में लिपटी हो वो दिलों पर राज करती है। खुद को थोड़ा सा पुरस्कार रखें ताकि लोग आपके हर लफ्ज, हर इशारे में डूबते चले जाएं। आदत नंबर 4, इमोशनल सेफ्टी। क्या आप जानते हैं कि एक इंसान का सबसे गहरा खौफ क्या है? रद्द किए जाने का खौफ। हम सब के अंदर ऐसी बातें, ऐसे राज, ऐसी कमजोरियां छुपी होती हैं जिन्हें ज़हर करने में दिल कांपता है। लेकिन जब कोई हमें ऐसा शख्स मिल जाए जिसके सामने हम खुद को बेखौफ कर सकें तो वो इंसान हमारे लिए सब कुछ बन जाता है। जब कोई अपनी कमजोरी या दर्द आपसे बांटे तो उस पर हंसने के बजाय उसकी बातों को एहतराम से सुने। ऐसा एहसास दें कि वो आपके पास महफूज है। कोई जजमेंट नहीं, कोई तबसरा नहीं, कोई मजाक नहीं, सिर्फ खामोशी से
قبولیت۔ ایموشنل سیفٹی ایک ایسا انوکھا تحفہ ہے جو انسانوں کو آپ کا عادی بنا دیتا ہے، کیونکہ جہاں دل کو تحفظ ملتا ہے وہی دل راہ جانا بھی پسند کرتا ہے۔ یاد رکھیں، اگر آپ کسی کو یہ احساس دے سکیں کہ وہ آپ کے ساتھ مکمل محفوظ ہے تو وہ شخص آپ کی زندگی سے کبھی بھی نہیں نکل سکے گا۔ عادت نمبر 5، خوشبو اور لمس کا ہنر۔ یادیں اکثر نظاروں یا آوازوں سے نہیں، خوشبوؤں اور لمس سے جڑی ہوتی ہیں۔ کبھی آپ نے کسی مخصوص خوشبو کو سونگھ کر پرانے وقتوں کو یاد کیا ہے؟ ایک خاص خوشبو، ایک نرم سا لمس دل و دماغ میں ایسی گہرائی سے نقش ہو جاتا ہے کہ برسوں بعد بھی تازہ لگتا ہے۔ جب آپ کسی شخص کے ساتھ اپنی موجودگی کو ایک خوبصورت خوشبو یا ایک نرم محفوظ لمس کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں تو آپ ایک یادگار تجربہ بن جاتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، انسان وہ چیزیں چاہتا ہے جن سے ان کی یادیں وابستہ ہوں۔ یہ خوشبو، یہ لمس آہستہ آہستہ عادت بن جاتا ہے، اور جب آپ کسی کی عادت بن جائیں تو پھر آپ کو بھلانا ان کے بس میں نہیں رہتا۔ عادت نمبر 6، غیر متوقع غیر حاضری۔ دوستو، ہمیشہ قریب رہنے سے جذبات مدھم ہو جاتے ہیں۔ انسانی فطرت ہے کہ جو چیز مسلسل موجود ہو اس کی قدر کم ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھار خود کو تھوڑا سا پیچھے کر لیں، بغیر غصے یا شکوے کے خاموشی سے اپنی غیر موجودگی کا احساس دلوائیں۔ جب کوئی آپ کو ڈھونڈنے لگے، آپ کی کمی محسوس کرے تو اس کے دل میں آپ کی اہمیت کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ تھوڑی سی دوری جذبات کو بھڑکاتی ہے، تشنگی پیدا کرتی ہے اور انسان کو بے چین کر دیتی ہے کہ وہ آپ کو دوبارہ اپنی زندگی میں محسوس کرے۔ یاد رکھیں، محبت میں کبھی کبھی فاصلہ بھی ایک ہتھیار ہوتا ہے، ایسا ہتھیار جو کسی کو آپ کی طرف اور بھی شدت سے کھینچ لاتا ہے۔ عادت نمبر 7، جذباتی آئینہ بنیں۔ انسان اپنے جذبات کو دوسروں میں تلاش کرتا ہے۔ جب آپ کسی کی خوشی میں ہنسیں، کسی کے غم میں خاموشی سے ساتھ دیں، کسی کے غم میں خاموشی سے ساتھ دیں تو آپ اس کے دل کے سب سے قریب پہنچ جاتے ہیں۔ جب آپ کسی کے جذبات کا آئینہ بن جاتے ہیں، بغیر لفظوں کے، بغیر زبردستی، تو دوسرا شخص آپ میں اپنا عکس دیکھنے لگتا ہے، اور جس دن کوئی اپنے جذبات کا عکس آپ میں دیکھ لے وہ دن آپ کی محبت کی جیت کا دن ہے۔ یاد رکھیں، محبت کبھی دلیل سے نہیں جیتی جاتی، محبت دل کی زبان سے جیتی جاتی ہے، اور دل صرف اس شخص کے لیے دھڑکتا ہے جو اس کے جذبات کو سمجھ لے۔ عادت نمبر 8، غیر مشروط قبولیت۔ دنیا میں سب لوگ چاہتے ہیں کہ انہیں ویسے ہی قبول کیا جائے جیسے وہ ہیں، بغیر بدلے، بغیر شرطوں کے اور بغیر کسی اضافی ڈیمانڈ کے۔ جب آپ کسی کو بغیر کسی توقع، بغیر کسی تبدیلی کی خواہش کے قبول کرتے ہیں تو آپ ان کے لیے محفوظ پناہ گاہ بن جاتے ہیں۔ انسان اس جگہ لوٹ کر آتا ہے جہاں وہ خود کو سب سے زیادہ سچا محسوس کرے، جہاں وہ نقاب اتار سکے، کمزوریاں دکھا سکے اور جان سکے کہ اسے پھر بھی محبت ملے گی۔ یاد رکھیں، غیر مشروط قبولیت نایاب ہے، اور جو چیز نایاب ہو وہ دلوں میں کبھی نہیں بھولتی۔ ایسا شخص جس نے ہمیں ہمارے اصل روپ میں اپنایا ہو ہماری پوری زندگی کا مرکز بن جاتا ہے۔ عادت نمبر 9، چھوٹے لمحات کو خاص بنائیں۔ بعض اوقات محبت بڑے الفاظ یا عظیم کاموں میں نہیں چھپی ہوتی، بلکہ چھوٹے چھوٹے لمحوں میں، چھوٹی چھوٹی باتوں میں وہی اصل جادو ہوتا ہے۔ ایک اچانک مسکراہٹ، ایک وقت پر کیا گیا چھوٹا سا خیال، ایک سادہ سا جملہ، میں تمہیں سن رہا ہوں۔ یہ لمحے عام دکھائی دیتے ہیں لیکن دل میں گہرے نقوش چھوڑ جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، محبت کبھی کبھار بڑے تحفوں یا وعدوں میں نہیں بلکہ چھوٹے غیر متوقع لمحات میں زندہ رہتی ہے۔ اگر آپ ہر چھوٹے لمحے کو خوبصورت بنا دیں تو ایک دن وہ شخص خود سوچے گا میری خوشی کا ہر لمحہ تو اس کے ساتھ جڑا ہے۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں محبت لت بن جاتی ہے، نشہ بن جاتی ہے، عادت بن جاتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی وہ 9 خاموش عادتیں جو کسی کے دل میں نہ صرف جگہ بناتی ہیں بلکہ آپ کو ان کی زندگی کا ایک ناقابل فراموش حصہ بنا دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، محبت اور وابستگی جبر سے پیدا نہیں ہوتی، یہ چھوٹے چھوٹے لمس، جذبوں کی گہری سمجھ اور غیر مشروط اپنائیت سے پروان چڑھتی ہے۔ جب آپ کسی کو تحفظ، توجہ اور اپنی سچائی سے نوازتے ہیں تو وقت کے ساتھ وہ شخص خود بخود آپ کی طرف کھنچنے لگتا ہے، اور پھر چاہ کر بھی آپ کو اپنی زندگی سے نہیں نکال پاتا۔ اصل جادو کسی پر قابو پانے میں نہیں بلکہ ایسا تعلق بنانے میں ہے جس میں محبت، عزت اور دل کی کشش ہمیشہ زندہ رہے۔ اگر آپ کو آج یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو دل سے ایک لائک کر دیجئے، کومنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو سب سے زیادہ کون سی عادت متاثر کن لگی، اور اگر آپ مزید ایسی گہری باتیں سیکھنا چاہتے ہیں
तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में एक नए राज, एक नई कहानी के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो।